अफसोसनाक खबर से आज हमें अपने शो का आगाज करना पड़ रहा है। कोयटा में पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में 3 दहशतगर्दों का हमला होता है और उस हमले में एक भारी तादाद में हम लोग अपने कैडेट्स से जान जो है वो अपने हाथ धो बैठते हैं। जिस तरीके से हम लोगों को नजर आया 59 कैडेट्स शहीद हो गए और तकरीबन 127 के करीब बताया जा रहा है कि जख्मी हो गए, जिनको तिब्बी इमदाद के लिए सिविल अस्पताल कोयटा में मुंतकिल कर दिया गया है। नाज़रीन, ये वाकया तब होता है जब तकरीबन 2 दिन पहले 43 बागी जो हैं सरेंडर करते हैं और ये सरेंडर करने के बाद 2 कमांडर्स इनमें होते हैं जो कि बराहमदाग भुट्टी के खिलाफ भी बात करते हैं। अभी इन्वेस्टिगेशन जारी है, लेकिन बताया ये जा रहा है इनिशियल इन्वेस्टिगेशन के अंदर कि इन तमाम लोगों का ताल्लुक या इन तमाम लोगों की कनेक्शंस जो हैं अफगानिस्तान से मिलते हुए नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से अफगानिस्तान से कंटिन्यूस इनको दी जा रही थी, तमाम बातें बताई जा रही थी और तमाम इंस्ट्रक्शंस दी जा रही थी, वो अफगानिस्तान से उसके जाकर ताने बाने मिलते हैं। ये तो सामने है ही है, लेकिन कई जगह से ये भी कहा जा रहा है कि इनको देखकर या इनकी शक्ल सूरत देखकर ऐसा मालूम होता है कि ये पाकिस्तानी नहीं है बल्कि पाकिस्तान से बाहर के लोग हैं। ना तो ये मकामी है ना ये पाकिस्तानी है, तो फिर ये आए किधर से, सवाल ये भी पैदा होता है। और बलूचिस्तान में पहले ही इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स थी कि अमन व अमान की सूरत हाल खराब हो सकती है। ईद मुहर्रम के ऊपर बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं जिनको नाकाम बनाया गया है। इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं अपने पैनल का तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ लाहौर स्टूडियोज में मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गजनफर अली साहब। गजनफर साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया है खावर घुम्मन साहब ने। खावर घुम्मन साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। ये अफसोसनाक वाकया पेश आता है ब्रिगेडियर साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम यू। कोयटा पुलिस ट्रेनिंग सेंटर, वहां एक सबसे पहले तो उस शख्स का, उस जवान की जो है बात किए बगैर हम नहीं रह सकते जिसके जिंदा रहने तक ये दहशतगर्द उस पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में एंटर नहीं हो सके थे। ऐसे लोग हमारे यहाँ मौजूद हैं जो कि अपनी जान कुर्बान करके दूसरों की जान बचाने की कोशिश करते हैं। ब्रिगेडियर साहब, इसके ताने बाने जाकर अफगानिस्तान से मिल रहे हैं, अफगानिस्तान से कौन कंट्रोल कर रहा होगा? बहुत शुक्रिया अनीका, आज बहुत अफसोस है, बड़ा दुख है। जितना इस पर रोया जाए उतना कम है, क्योंकि वो बड़े यंग बच्चे थे जो इस दहशतगर्दी का शिकार हुए होंगे। असल में ये वाक़यात जो तवातुर से कुछ डिले के बाद होते रहे हैं और ये APS में हुआ, उसके बाद आपने देखा कि यही चीज़ बाचा खान यूनिवर्सिटी में हुई। अब ये सोच की, आपकी सोच को बहुत बड़ा कर देती है और ख़ास तौर पे कोयटा के हवाले से कुछ ऐसी चीज़ें हुई जिसमें आपने पीछे देखा कि पिछले दिनों जो बराहमदाग भुट्टी जो है वो गया इंडिया गया और इंडिया में वो जाके उसने असाइलम के लिए अप्लाई किया। उसके साथ साथ वहाँ पे जो इंडियन गवर्नमेंट की जो स्टेटमेंट, इंडियन लीडरशिप की जो स्टेटमेंट्स आई, वो बारहा तरीके से पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए और पाकिस्तान के अंदर टेरर फैलाने के लिए काफ़ी थी। उसके साथ साथ जब हम बाहर की बात करते हैं तो एक बहुत बड़ा फजलुल्लाह का एलिमेंट है जो कुन्नड़ में और नूरिस्तान में मौजूद है और वो उसको पूरे तरीके से रॉ और NDS सपोर्ट कर रहा है। बल्कि अगर आप थोड़ा सा और इसको एक्सपेंड करेंगी तो बदख्शां में एक कॉमन इंटेलिजेंस सेंटर है और एक रफीकाबाद में है जहां पे मुसैद, NDS और रॉ जो है वो कंबाइंड काम करती है। रफीकाबाद में तालिबान ने हमला किया था कोई 2010 में उस सेंटर पे। वो इंडोक्ट्रिनेशन सेंटर है, यहाँ पे लोगों को ट्रेन किया जाता है, यंग रिक्रूट्स को पाकिस्तान के खिलाफ काम करने के लिए। और वहाँ तालिबान ने कुछ 6 इजरायली मारे थे, 10 वहाँ पे मौजूद थे। अब ये बाहर के नेक्सस रॉ के, अपना NDS के और फजलुल्लाह के, खालिद खुरासानी के और जो लोग वो तो मौजूद हैं। हमें ये रियलाइजेशन है कि बलूचिस्तान के हालात ख़राब हैं, बलूचिस्तान के हालात ठीक नहीं हैं। अभी चूंकि मुहर्रम गुजरा और मुहर्रम में कुछ नहीं हुआ, बलूचिस्तान के अंदर सिर्फ बाहर से नहीं पर अंदर से भी, अभी से नहीं बल्कि 1973 में भी एक इंसर्जेंसी हुई थी, उसमें भी लोग भाग के बलूचिस्तान चले गए थे और हरबियात मरी का जो वालिद फादर थे वो गए थे, उसके साथ जनरल शरफ आपने एक नाम सुना होगा, उसके बाद ये डोम अली गुल ठिंगियानी एक नाम है, गुलाम रसूल जिंगी एक नाम है। ये तमाम लोग जो थे ये अफगानिस्तान से ही पाकिस्तान के अंदर ये टेररिज्म जो है फैला रहे थे और ये 4 साल जारी रहा था। अब बलूचिस्तान के अंदर इस वक्त एक तो सब नेशनलिस्ट ग्रुप्स हैं जिसके अंदर आपने देखा BLA है, BRA है,
اور وہ ڈاکٹر اللہ نظر ہے اس کی جو وہاں پہ موجود ہے آرگنائزیشن موجود ہے، اس کے ساتھ کچھ اور نئے لشکر بلوچستان اور اس قسم کے لوگ آئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ ایک سیکٹیرین ایلیمنٹس بھی اب جنریٹ کر گیا ہے، اور وہ سیکٹیرین ایلیمنٹ لشکر جنگی سے آگے جاتا ہے. اور آپ نے دیکھا اس سے پہلے انہوں نے ہزارہ ٹرائب کے خلاف جو کچھ کیا، اپنا بسوں میں لوگوں کو مارا اور باقی چیزیں کی. تو یہ سیکٹیرین نیشنلسٹ اور سب نیشنلسٹ کا جو ایک نیکسس ہے، یہ نیکسس قائم ہوا ہے اجیت کمار ڈیول کا جو سیٹ اپ ہے، را کا جو سیٹ اپ ہے، اور جو کچھ وہاں پہ فضل اللہ بیٹھا ہوا ہے. اب یہ لنکیج آپ نے توڑتے ہوئے یہ سوچنا تھا کہ یہ جو بلوچستان ٹریننگ سینٹر پولیس ٹریننگ سینٹر ہے جو واقع ہے سریاب روڈ پہ، اور آپ کو پتا ہے سریاب روڈ بڑی ورکنگ قسم کی روڈ ہے، وہاں پہ کافی ٹریفک چلتی ہے، اور یہ چونکہ پولیس کے اندر اب انڈکشن نئی شروع ہوئی ہیں اور اس میں آپ بلوچستان کے مختلف علاقوں سے یوتھ کو لے رہے ہیں، تو اس کی سیکیورٹی کے حوالے سے جو چیزیں ہیں اس کے اندر آپ کو کوئی لیپسز نظر آ رہے ہیں. اب انٹیلیجنس رپورٹس آلریڈی موجود تھیں کہ جی کوئی نہ کوئی اس طرح کا واقعہ ہو سکتا ہے. ریڈ الرٹ وہاں موجود تھا، ریڈ الرٹ پہ تھا کوئٹہ پورا، لیکن سریاب روڈ زرغون روڈ، تو یہ ہے اگر ریڈ الرٹ پہ تھا تو میں ایک چیز آپ کو کہوں گا، اس پہ غور کیجیے گا. اگر وہ ریڈ الرٹ پہ تھا تو اس کے 3 سیکیورٹی پیرامیٹرز بننے تھے. ایک گیٹ کا سیکیورٹی پیرامیٹر تھا، اس کے اندر جو انٹرنل سیکیورٹی پیرامیٹر ہوتا ہے، اور پھر آپ کے جو باہر کے آبزرویشن اور واچ ٹاورز ہوتے ہیں. نہیں، کوئٹہ واز آن ریڈ الرٹ، یہ کوئٹہ سے کچھ باہر جا کے ریڈ الرٹ کے نہیں کوئٹہ ریڈ نہ اٹس ناٹ کوئٹہ سٹی وچ واز آن ریڈ الرٹ. سریاب روڈ اینڈ پولیس ٹریننگ سینٹر فالز ان دی ویسینٹی آف کوئٹہ سٹی. یہ کوئٹہ سٹی کنسیڈر کیا جاتا ہے اور اسی کے علاقے میں آتا ہے، اسی کی پولیسنگ میں آتا ہے. کیونکہ بلوچستان میں کچھ ایریاز ہیں جو بی ایریاز بھی ہیں، یہ اے ایریا میں شمال ہوتا ہے، اور اے ایریا میں جتنے علاقے ہیں وہ سب پولیس اور ایف سی کی جوریسڈکشن کے اندر آتے ہیں. یہ زرغون روڈ کوئٹہ میں، اس سے آگے بڑھے تو سریاب روڈ بنتی ہے، اس سے آگے بڑھے تو بولان روڈ بنتی ہے، اور یہ ایک سڑک ہے جس کے اوپر اکثر اوقات اس طرح کے واقعات دیکھنے میں آتے ہیں. ریڈ الرٹ تھا خاور صاحب، ریڈ الرٹ کے باوجود، اور یہ بتایا گیا کہ محرم میں عید میں بہت سارے واقعات کو روکا گیا، دہشت گردی کے واقعات کو، لیکن وجہ کیا ہے کہ بلوچستان میں بہت بہتری آئی، there is no doubt about that، اس کو ہم بالکل نگیٹ نہیں کر رہے، لیکن اب تک یہ پورے طریقے سے واقعات رک نہیں پائے. السلام علیکم انیکا. بے شک بہت بڑا ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے. یہ جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے اس کا ہسٹوریکل پرسپیکٹو بیان کیا، اب اس کو تھوڑا سا کنٹمپرری پرسپیکٹو میں دیکھنے کی ضرورت ہے. آپ پچھلے چند مہینوں سے آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ پاکستان کو انٹرنیشنل لیول پہ آئسولیٹ کیا جا رہا ہے، اور اس آئسولیشن کے لیے ہر جگہ پہ ایفرٹس ہو رہے ہیں. اور یہ جو آپ دیکھیے گا، میری رات بھی کچھ چند لوگوں سے بات ہوئی، آئندہ آنے والے دنوں کے اندر اللہ نہ کرے کہ ایسے واقعات ہوں، ہماری سیکیورٹی فورسز ان کو نیوٹرلائز کریں، لیکن وہ جو سارے سلیپر سیل تھے، جو پاکستان کی سیکیورٹی فورسز، پولیس، آرمی، سول آرم فورسز ان کے خلاف گیرا تنگ کیے جا رہے ہیں، تو سارے وہ سلیپر سیل انہوں نے سب کو انیشیٹ کر دیا. سارے پورے پاکستان کے اندر جہاں جہاں پہ ان کو صاف ٹارگٹس نظر آ رہے ہیں. اب جب بلوچستان کی بات کر رہے ہیں تو کوشچن اسلام آباد میں بیٹھ کے، میں جب دیکھتا ہوں آپ لوگ لاہور میں بیٹھ کے، تو سرٹنلی یہ کوشچن ذہن میں آتا ہے کہ پاکستان کے اندر سب سے جو زیادہ کاسٹ، گورننس کاسٹ پر کیپٹا ہے وہ بلوچستان کی ہے. جب بہت زیادہ وہاں پہ ایکسپینڈیچرز گورنمنٹ کی طرف سے ہو رہے ہیں، وہاں پہ پریزنٹ جو فٹ پرنٹس ہے لیوائز کا، پولیس کا، سب کا بہت زیادہ ہے. اور اس کے باوجود اس طرح کا اتنا بڑا واقعہ کیسے ہو جاتا ہے جبکہ یہ جتنے ٹریننگ سینٹرز ہیں وہ آلریڈی ٹارگٹ پہ ہیں. اس میں 3-4 چیزیں جس طرح تھوڑا سا بریگیڈیئر صاحب نے بیان کیا، میں ایک چیز کا جو اسپیکٹرم آف تھریٹ ہے وہ دیکھیں. ٹھیک ہے، ایک تو مذہبی انتہا پسندی وہاں پہ بلوچستان کے اندر، قومیت کے بیس پہ جو کچھ گروپس لڑ رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس پہ اگر ہم دیکھیں تو نظریاتی جو لوگ، جس میں BLA ہے، BRA ہے، وہ لوگ ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ایکسٹرنل نیکسس ہے وہ اتنا ایک ویشیس سرکل بنا ہوا ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ پہ ان کو جو کچھ چیز نظر آتی ہے تو اس کو وہ اٹیک کرنے جاتے ہیں. اور اب آنے والے دنوں کے اندر اس طرح کا مومنٹم اور بڑھے گا، کیونکہ پاکستان اس ٹائم بہت ہی ایک کریٹیکل سٹیج پہ کھڑا ہے جس میں آپ کو ایسٹرن اور ویسٹرن بارڈرز پہ انفارچونیٹلی دونوں سائڈ پہ پریشر بڑھ رہا ہے. ہمارے انفارچونیٹلی US کے ساتھ وہ جو ایک ڈپلومیٹک ٹائز کچھ عرصہ پہلے تک بہت بہتر تھے، اب اس میں اس طرح کی بہتری نہیں رہی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حالات میں ہماری جو سیاسی قیادت ہے
وہ اس سارے ایشو کو کس طرح ہینڈل کرتی ہے, اور اس میں لیڈ لینی پڑے گی. انفارچونیٹلی بدقسمتی ہماری اس موقع پہ جہاں پہ ہم سول جو ملٹری ریلیشن شپ ہے جس کو بہت بہتر ہونا چاہیے تھا, وہ آپ نے پچھلے دنوں دیکھا جو حالات خراب ہوئے, ایک سٹوری لیک ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر اب سب کو پتا ہے کہ وہ جو سارے حالات آج کل بن رہے ہیں. ٹھیک ہے, چلیے وہ ان حالات کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. جی ان حالات کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. تھوڑا سا بریگیڈیئر صاحب سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو سول ملٹری ٹائز جو آج کل جس طرح کے جو کرائسس فیس کر رہی ہیں اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا؟ یہ سارے سوال ذرا لے کر چلیں گے خاور صاحب, سوال ذرا لے کر چلیں گے. انوار الحق کاکڑ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہمارے ساتھ بلوچستان حکومت کی جانب سے. انوار الحق کاکڑ صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن. بلوچستان میں بہت بہتری آئی ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ کی بات نہیں ہے. سول ملٹری تعلقات بھی بلوچستان کی حد تک اگر ہم دیکھیں تو بہت اچھے ہیں, لیکن کیا ایسی وجہ ہے کہ بہت سارے ایسے واقعات ہو جاتے ہیں جس پہ پھر سوال اٹھانا پڑ جاتا ہے کہ یہ ایک پولیس ٹریننگ سینٹر ہے. اگر ریڈ الرٹ کی بات کی جائے تو پھر ریڈ الرٹ تو پولیس ٹریننگ سینٹر تو ڈیفینیٹلی ایک ٹارگٹ ہو سکتا تھا. دیکھیں جی, یہ بات آپ کی درست ہے کہ ویجیلنس کا لیول بڑھنا چاہیے تھا. یہ اس سے پہلے کہ اس پہ کسی ججمنٹ پہ ہم پہنچے, میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ یہاں پر جس قسم کی یہ فیسلٹی ہے, ایک تو بہت زیادہ گیٹ اور ہاسٹل کے بیچ میں لمبا ڈسٹینس ہے. سیکنڈلی یہاں پر نارملی ان آرمڈ ہمارے جو ریکروٹس ہوتے ہیں ان کی ٹریننگ ہوتی ہے, ان کے پاس اسلحہ نہیں ہوتا. تیسرا یہاں پہ اس کی جو باؤنڈری وال ہے, نارملی میرے نوٹس میں یہ بات آئی ہے کہ اس پہ ریکروٹس بھی اور دوسرے لوگ بعض اوقات دیوانے پھلانگ کے بھی جاتے ہیں. ان میں شاید یہ میرا اپنا ویو ہے کہ یہ بھی ایک فیکٹر ہوگا کہ اگر وہ دہشت گرد آئے ہیں تو یہ ان نوٹسڈ ہوا ہے. لیکن یہ تمام پہلو جو ہیں یہ جب انویسٹیگیشن ہوگی اس پہ غور بھی کیا جائے گا, اور جتنے بھی یہ لیپسز اگر جو کاکڑ صاحب میں ایک چیز آپ سے عرض کرنا چاہوں گا, مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جہاں پہ سریاب روڈ پہ پاکستان, میں غضنفر صاحب پوچھ لیں اس کے بعد پھر میں خاور صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. جی غضنفر صاحب, یہ جس جگہ پہ یہ ٹریننگ سینٹر لوکیٹڈ ہے, آپ کو پتہ ہے بڑے عرصے سے یہ پولیس بلڈنگز ہی تھی, بلکہ اس کو کسی زمانے میں یہاں پہ صرف 2-3 بیرکس ہوتی تھی, اب تو یہ کافی بڑا ہو گیا. اور اس کے چاروں طرف جو ہے آپ نے دیکھا, آپ کو پتہ ہے کہ چاروں طرف جو ہے اس کے لیے ہے کلوزڈ اسپیس ہے. اوپن اسپیس اس پہ ایک طرف آتی ہے میرے خیال پیچھے والی سائڈ کے اوپر جو ہے وہ دیوار پھلانگ کے لوگ جا سکتے ہیں, باقی تو آپ کے گیٹ جو ہیں وہ ایک پراپر سرو کرتے ہیں. تو ایک تو ہوتا ہے جیسے ریکروٹ سینٹر ہوتا ہے, اس میں جو عموماً ٹریڈیشن یہ ہے کہ جو اس کی سیکیورٹی ڈیوٹیز ہیں یا اس کی جو سینٹری ڈیوٹیز ہیں وہ ریکروٹس کو نہیں دی جاتی بیکاز دے آر ناٹ فلی ٹرینڈ. کیا وہاں پہ کوئی جو ان کا پولیس کا اپنا جو سرویلنس کا یا جو آپ کے واچ ٹاورز ہوتے ہیں, ایک زمانے میں تو میں نے دیکھا تھا کوئی 2 سال پہلے کہ وہاں پہ کافی لوگ کھڑے ہوتے, کیا ابھی یہ چیزیں موجود تھی وہاں پہ یا یہ ایبسنٹ تھی اور صرف ریکروٹس ہی جو ہیں وہ سیکیورٹی کی ڈیوٹیز کر رہے تھے؟ واچ ٹاورز پہ ایک ہمارا جوان جو ہے نا اس کو سب سے پہلے شہید کیا گیا ہے, ہٹ کیا گیا ہے, اور کتنی تعداد میں تھی یہ اس وقت شاید میں آپ کو کنفرم نہیں کر پاؤں گا, لیکن واچ ٹاورز میں موجود تھے گارڈز اور ان کو ہٹ کیا گیا ہے, اس کے بعد یہ انٹر ہوا. اور رپورٹس بھی آ رہی ہیں کہ واچ ٹاور کی جو لائٹیں ہیں وہ نہیں آن. بلوچستان کافی عرصے سے, جی خاور صاحب سوال کریے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ بلوچستان اب تو کافی عرصے سے پتا ہے کہ وہاں پہ کرائسس وائلنس ہے, تو پچھلی گورنمنٹ میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دوران بھی اسپیشل بلوچستان پیکج دیا گیا تھا, بلینز آف روپیز, میرے حال میں 70 بلین پلس روپیز دیے گئے تھے. وہاں پہ پورے شہر کا اس طرح کے جو ایریاز ہیں سیکیورٹی سینسٹیو ایریاز کا, ان کا سیکیورٹی آڈٹ بھی ہوا ہے, اور نیب کے اندر بھی یہ ایک پروویژن ہے کہ یہ جو سارے ایریاز ہیں ٹریننگ سینٹرز, اسکول, کالجز, ہاسپٹلز, ان کا ایک سیکیورٹی آڈٹ ہوگا اور اس کے اکارڈنگلی میجرز لیے جائیں گے. تو جب اتنا زیادہ آپ کو ڈیولپمنٹ گرانٹس پیسے بھی دیے جاتے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ ہمیشہ یہ کہتی ہے کہ جی جہاں تک پیسوں کا تعلق ہے ہمیشہ فیڈرل گورنمنٹ پرووائڈ کرے گی, تو وہ سیکیورٹی میجرز یا وہ یہ ڈیفینسز کیوں نہیں کریٹ کیے گئے, نوئنگ دا فیکٹ کہ جی ہمیشہ بلوچستان کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ انڈین, افغان جو انٹیلیجنس نیٹ ورکس ہیں بہت زیادہ تعداد میں ہیں, اور ساتھ ساتھ میں سیکٹیرین جس طرح بگیش صاحب نے بتایا
कौमियत पसंद और आइडियोलॉजिकल बेस्ड वहाँ पे जो ग्रुप्स हैं वो लड़ाई कर रहे हैं, तो ये तो बड़ा साफ टारगेट था, सबके सामने था। तो क्या बलोचिस्तान की सिविलियन गवर्नमेंट में इस गवर्नमेंट को भी आए हुए पिछले 3 साल से ज्यादा अरसा हो गया, तो ये मेजर्स क्यों नहीं लिए गए? देखिए जी, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि मेजर्स नहीं लिए गए, इस तरह की भी सूरत हाल नहीं होती है। ये बहुत एक हमसे बेहतर समझते हैं वॉरफेयर है। इसमें इट्स मोर और लेस लाइक अ फुटबॉल मैच। 10 किस्म के अटैक आप पे आते हैं जो आप फेल करते हैं, लेकिन 11वां आप नहीं कर पाते हैं तो आप लाइमलाइट में भी आ जाते हैं, अकाउंटेबल भी होते हैं, आंसरेबल भी होते हैं, और सारी की सारी बात उस एक अटैक के इर्द गिर्द ही घूमती है, पूरा नैरेटिव उसके गिर्द घूमता है जो हो चुका होता है। हमारे यहाँ जो ये रिसोर्सेस खर्च हो रहे हैं, या हमारे जो प्लान, या हमारे जो यहाँ पे सिविल मिलिट्री डिवाइड का कतन कोई इशू है ही नहीं। यहाँ पे हम बिल्कुल एक पेज होके पे आके काम कर रहे हैं। बिल्कुल। बलोचिस्तान के बारे में वाकई में यही कहा जाता है। अनवर साहब, एक सवाल वो ये कि बलोचिस्तान का बॉर्डर जो है वो काफी पोरस है, वहां से स्मगलिंग भी होती रही, हम लोगों ने पहले भी देखा, चाहे वो लाइव स्टॉक की स्मगलिंग हो, गाड़ियों की हो, डिफरेंट चीजें। उस बॉर्डर को कितना ज्यादा सिक्योर बनाने की जरूरत है? क्योंकि अगर इंस्ट्रक्शंस अफगानिस्तान से मिल रही थी तो डेफिनेटली ट्रेनिंग या कुछ ना कुछ मुलाकात या कोई ना कोई कांटेक्ट किसी किस्म का तो हुआ होगा, और ये पोरस बॉर्डर्स एक बहुत बड़ी बुनियाद बनते हैं इसकी वजह से। उसके बारे में क्या किया जा सकता है? देखिए, एक पूरे बॉर्डर मैनेजमेंट का एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान मौजूद है। मैं अभी जब हॉस्पिटल सुबह कोई 6:30 पौने 7 के करीब गया था, तो वहाँ पे हमारी जो शहीद थे उनकी डेड बॉडीज मौजूद थी मॉर्चरी में। साथ में उस टेररिस्ट की भी डेड बॉडी थी जिसको हमारे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने न्यूट्रलाइज किया था। जी। यू कुड सी एंड टेल फ्रॉम हिज फेस दैट ही इज अ मुस्बत थ्रू हिज फीचर्स। इसमें कोई शक, गुंजाइश नहीं है कि ये अफगान और इंडियन इंटेलिजेंस का जो नेक्सस का ऑनस्लॉट है, उसको हमें जरा तामुल से कहने का मेरा मकसद ये है कि हम इग्नोर कर दें। लेकिन ये जंग है, जंग में हमारी भी कैजुअलिटीज होंगी और उनकी भी होंगी, और हमने अभी तक जंग के खात्मे का ऐलान नहीं किया। वी आर इन द मिडल ऑफ द वॉर। काकड़ साहब की बात यह है, काकड़ साहब बात यह है कि एक चीज देखिए, कोयटा को अगर आप रिसीव करें तो कोयटा 3 हिस्सों में डिवाइड हो जाता है। कैंटोनमेंट है कोयटा शहर, और नीचे आप स्मगली के इलाके में चले जाते हैं। कोयटा के नीचे इर्द गिर्द जो है सबर्ब्स बड़े कम है। तो जिस तरह आपने देखा कि कैंट और बाकी स्मगली के इलाके को तो सिक्योर किया हुआ है, तो जो कोयटा की एंट्रेंसेज है, और इतना मुझे पता है कि 4 के 5 एंट्रेंसेज है कोयटा की, और उसके अंदर जो इंटरनल कॉर्डनिंग है, तो क्या वो एंट्रेंसेज जो हैं, क्योंकि बॉर्डर तो बड़ा दूर हो जाता है ना, वहां से चल के यहाँ तक आते हैं, और आपकी बिल्कुल बात ठीक है कि इसमें 200% ब्रॉ और इंडियन इन्वॉल्वमेंट और फजलुल्लाह की इन्वॉल्वमेंट है। वहां से ये प्लान हुआ है, वहां से ये डायरेक्ट हुआ है। ये नेक्सस अभी तक हम तोड़ नहीं सके, क्योंकि इंडिया में मूजी और डेविल का एक नेक्सस बैठा हुआ है जो पाकिस्तान को तबाह करना चाहते हैं। लेकिन वाई कांट वी सील कोयटा? आई पर्सनली फील कि कोयटा में जो थ्रेट परसेप्शन है उसके मुताबिक हमें कोयटा की एंट्रेंसेस को और कोयटा की जो पेट्रोलिंग को है वो एक लिंकेज, पुलिस और एफसी लिंकेज से बिल्कुल सील कर देना चाहिए। कांट इट हैपन लाइक दिस बिकॉज यू हैव मनी अवेलेबल विद यू। बिल्कुल साहब, मैं थोड़ा सा इसमें जाहिर है इस मौके पे क्रिटिसिज्म ज्यादा होती है। नहीं, वी डोंट टू अनवर साहब, वी डोंट वांट टू क्रिटिसाइज यू, प्लीज डोंट टेक इट इन दैट सेंस। वी डोंट वांट, वी आर विद यू। हमें बड़ा दुख है, अफसोस है, वो बच्चे हमारे बच्चे थे, हम भी रो रहे हैं। काकड़ साहब से जवाब ले लीजिए जी। काकड़, हम सबके बच्चे जी। मैं ये अर्ज कर रहा था कि एक कम्प्रिहेंसिव सिक्योरिटी प्लान कोयटा सेफ सिटी के नाम से हमने लॉन्च कर दिया हुआ है, वो इम्प्लीमेंटेशन की फेज में पहुंचा हुआ है। कंप्लीट सीलिंग तो शायद ऑप्शन ना हो, लेकिन कंप्लीट विजिलेंस की तरफ जरूर हमें जाना पड़ेगा। और मैं आपको, अगर कभी आप लोग तशरीफ लाएंगे तो आप खुद देखेंगे कि एफसी और पुलिस की जो जॉइंट पेट्रोलिंग है, छोटे छोटे यूनिट्स बनाकर इवन मोटरसाइकिल सवार हमने जो है ना इंट्रोड्यूस कराए हैं 2-2, 4-4 के ग्रुप्स में। ये बहुत ज्यादा विजिलेंट रहते हैं। लेकिन आप खुद फोर्सेस से आपका ताल्लुक रहा है, जैसे मैंने आपको अर्ज किया है कि कोई पिछले 15 दिनों से मुझे पता है कि हर रात 6 से 8 हम इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करते हैं, लेकिन वो स्टोरीज हम शायद शेयर नहीं कर पाते या नहीं कर सकते। आज उसका रिएक्शन आया है हमारे पास। हम ये भी समझते हैं कि जो जो उनके खिलाफ कार्रवाइयां होती हैं
उसी तरह ये स्टैब्लिश करने के लिए कि ये हम उनको एलिमिनेट कम्प्लीटली नहीं कर सकते हैं, दे कम बैक टू अस। ये एक साइकोलॉजिकल उस पे लेवल पे भी हमारी फाइट इनके साथ चल रही है। देखिए अनवर साहब, एक चीज मैं कहना चाहूंगा, ये जो उज़्बेक्स है ना, आपको पता है हजारा कॉलोनी जो है वो क्वेटा में बड़ी डेजिग्नेटेड है, एक जगह पे मौजूद है, लेकिन ये उज़्बेक्स जो है इनके टिपिकल फीचर्स होते हैं। तो जब हम सर्विलेंस कर रहे हैं, जब हम सर्च ऑपरेशंस कर रहे हैं, तो ये सरियाब रोड बड़ी एक तरह से प्रोन, एक वल्नरेबल चीज बनती जा रही। इसके इर्द गिर्द जितने इस किस्म के लोग हैं, उनकी तो इंटेलिजेंस आपके पास मौजूद होनी चाहिए, पुलिस के पास मौजूद होनी चाहिए। अनवारुल हक काकर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया आपका। हमें मसला ये है कि यहाँ पे जो अफगान रेफ्यूजीज हमारे पास पॉपुलेशन है, उसमें ये मिक्सअप होता है। हमारा एक बहुत बड़ा चैलेंज जो वो इस रेफ्यूजीज के साथ जुड़ा हुआ है। ठीक है अनवारुल हक काकर साहब, बहुत शुक्रिया, हम दुआ गो हैं।